अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम दानिश हुसैन। जबान पार के बाहर जो सूरत हाल है, अभी लेटेस्ट अपडेट तो ये है कि लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक सलीम साहब ने ऑपरेशन को रुकवा दिया है और पुलिस को मजीद ऑपरेशन करने से रोका है और रिमार्क्स दिए हैं कि हम चाहते हैं कि सीज फायर हो जाए। समात कल तक के लिए मुलतवी हो गई है। तो जबान पार के जितने भी कारकुनान वहां हैं तो उनके लिए एक अच्छी खबर है। लेकिन अब ये अगला सवाल ये है कि क्या इमरान खान गिरफ्तार होंगे, क्या पुलिस उन्हें गिरफ्तार करेगी या खान साहब खुद गिरफ्तारी देंगे, आगे क्या होने वाला है। और अब तक जो हुआ इस पर सीनियर सहाफी राना अजीम साहब बड़ी अंदर की बातें करते हैं, ऐसी ऐसी बातें कर जाते हैं जो लोगों के वहमो गुमान में भी नहीं होती। राना साहब, आगे क्या होगा, क्या गिरफ्तार हो रहे हैं, खुद गिरफ्तारी देंगे या जबरदस्ती गिरफ्तार करना पड़ेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। देखिए दानिश, दो चीजें बड़ी क्लियर है मेरी समझ से बिल्कुल बाहर। और आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो कमाल कर दिया उस पर। जिस केस में ये से पकड़ने आए थे उस केस में रिमांड नहीं है। उस केस में जब रिमांड नहीं है तो 4 रोज पहले पकड़ के इमरान खान को कहां रखना था? उन 4 दिनों में इमरान खान के साथ क्या करना था? उन 4 दिनों में इमरान खान के साथ कौन सा ऐसा खेल खेलना था कि इमरान खान को 4 दिन पहले पकड़ने आ गई, फिर वहां पे वारंट जारी होते हैं, उसका 1 दिन भी इंतजार नहीं किया जाता, 1 घंटे बाद पुलिस वहां से रवाना होती है और इतनी तेजी से यहां पहुंचती है। यहां पहुंचने के बाद पुलिस जो है वो बाकी अपना मानदा चीजें जब वो करती हैं, ये करने के बाद पुलिस वहां पर ऑपरेशन करती है, लाहौर पुलिस तैयार होती है, आपको मुझे सबको पता होता है। बेसिक मामला ये था, कप्तान की 1 दिन पहले रैली, उसके बाद कप्तान का जलसे का ऐलान। उसके साथ साथ आप देखें मरियम वाज़े कहती थी कि हम उस वक्त इलेक्शन मानेंगे जब हमें बराबर की सतह में चीजें मिलेंगी, यानी इमरान खान भी जेल जाएगा। और कुछ लोगों की ख्वाहिश भी थी, ख्वाहिश तो ये भी थी कि एतवार से पहले यानी कि जलसे से पहले इमरान खान जेल में हो। इमरान खान जेल में हो और जलसे से पहले नहीं हाली। ख्वाहिश तो ये थी कि जलसे, एक तो पहले मैं आपको बड़े कर दूं, इतवार को जलसा नहीं हो रहा, इतवार को जलसा नहीं हो रहा जी, ऐलान हो जाएगा। अच्छा, ऐलान हो जाएगा कि इतवार को जलसा नहीं हो रहा। उसकी वजह कहीं ये तो नहीं है कि 18 तारीख को इमरान खान साहब ने पेश भी होना है अदालत में? एक तो पेश होना है, दूसरा PSL का फाइनल भी है और तीसरा गवर्नमेंट ने इजाजत नहीं देनी। तीनों चीजें हैं। अब इमरान खान किसी सूरत में इख्तलाफ नहीं जाना चाहता, वो ऐसा मूवमेंट नहीं बनाना चाहता कि उस पर कोई ऐसे इल्जाम लगे, क्योंकि अब एक बड़ी खबर यह है कि अब इमरान खान के खिलाफ एक और गनौनी साजिश शुरू होगी। गनौनी साजिश वो मैं आपको ब्रेक कर देता हूं। गनौनी साजिश ये है क्योंकि अब ऑपरेशन रुक गया। अगर ऑपरेशन ना रुकता तो अचानक रात को ऑपरेशन होना था। उस ऑपरेशन के दौरान किसी एक जगह से काफी असला बरामद हो जाना था। अच्छा, और वो मुद्दा किस पे डलना था? वो इमरान खान पे डलना था। और उसके बाद फैसला यह किया जाना था कि इमरान खान की जमात को कालादम करार दिया जाए। इसके लिए वजारत दाखिला से मदद मांगी जानी थी, तमाम डॉक्यूमेंट्स तैयार होने थे और उसके बाद उसे कालादम करार दे दिया जाना। ये तज्जिया या खबर है? ये खबर है, तज्जिया नहीं है, ये बिल्कुल खबर है। और अगर आप गौर करें तो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंस को आप मिला लें और मेरे पास तो ये बड़ी कंफर्म खबर है, ये सब कुछ होने जा रहा था। लेकिन दानिश, इससे भी बड़ा इससे बड़ा ये होने जा रहा है कि 30 अप्रैल को, मैंने पहले भी आपसे कहा था, इलेक्शन नहीं हो रहे। 30 अप्रैल को इलेक्शन नहीं हो रहे, लेकिन 30 अप्रैल से पहले एक बड़ा दंगल लग रहा है, अदलिया वर्सेस हुकूमत। अच्छा। और इस दंगल में अदलिया जीत जाएगी, नंबर 1। नंबर 2, हुकूमत जा रही है, वफाकी हुकूमत जा रही है 30 अप्रैल से पहले, 15 अप्रैल से पहले। अच्छा, वफाकी हुकूमत जा रही है और बड़ी तेजी से जा रही है, जिस तेजी से आती है उसी तेजी से जा रही है। इलेक्शन मुझे इकट्ठे होते नजर आ रहे हैं। वफाकी हुकूमत जा रही है, असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी, बिल्कुल असेंबली डिसॉल्व हो जाएंगी। और मैं आपको एक और खबर इसके साथ साथ देता चलो, एक और बड़ा आपको सरप्राइज मिलने वाला है जो आप और मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं कर सकते, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड मैंने आपसे डिस्कस कर लिया था, वो सरप्राइज मिलने वाला है। अभी ये जो सारी सूरत हाल देखी है तो आपने आगे की चीजें बता दी, थोड़ा पस मंजर देखते हैं। 2 दिन यहाँ पर होता रहा, अगर ये आगे चलता तो आपने वो बता दिया कि असला बरामद होना था, जो होना था। लेकिन 2 दिनों में जिस तरह से हमने देखा कि कारकुनान वर्सेस पुलिस चलती रही, क्या अगर ये कारकुनान इस तरह के एफर्ट ना करते तो क्या इमरान खान गिरफ्तार हो जाते? क्यों हम समझते हैं कि रेजिस्ट किया, मज़ाहमत हुई। मेरे पास जो इतला है कि जब पुलिस वहां पे कप्तान को गिरफ्तार करने आई, सबसे पहले एक गाड़ी आती है,
اس وین کو جب وہاں بختربند گاڑی آتی ہے تو اس گاڑی کے 15 منٹ رکنے کے بعد وہاں سے وہ گاڑی چلی جاتی ہے. وہ رپورٹر پوچھتے ہیں یہ کیوں آئی؟ کہتے نہیں یہاں پہ نہیں آنا تھا، ہم نے کہیں اور جانا تھا. غلط آ گئے، آپ سب بول گئے. وہ دراصل وہاں پر چیک کرنے آتے ہیں، اس سے پہلے ان کے لوگ آتے ہیں کتنے لوگ ہیں. جب وہ چیک کرتے ہیں کہ وہاں پر تعداد بڑی کم ہے، اس کے بعد اچانک سے گورنر ہاؤس کے باہر کھڑی پولیس تیار ہوتی ہے اور ایک تیزی سے ہلا بول دیتی ہے. کپتان کے پاس جتنے لوگ بھی ہوتے ہیں وہ فل ڈٹ کے مقابلہ کرتے ہیں. اتنی دیر میں لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں، ایک ریلا آ گیا پورا. ریل آ گیا. پھر لوگ جب آنا شروع ہو جاتے ہیں اور وہ لوگ آتے ہیں جن کا شاید سیاست سے تعلق نہ ہو، لیکن وہ کپتان کے نعرے سے ان کا تعلق تھا، اور یہ چلتا ہے اور 2 دن مسلسل چلا. کل رات کو بھی جو آپریشن ہوا، آپ دیکھیں کہ گجرانوالہ، قصور، ننکانہ صاحب، شیخو پورہ، لاہور، فروخ آباد، یہاں سب سے آئی، رینجر بھی آئی. جب اتنی فورس ہو تو ممکن نہیں ہے، 1% بھی ممکن نہیں ہے کہ آپ گھر کے اندر داخل نہ ہو. یہ کہتے ہیں بختربند، کسی نے کہا جو فلاں، گھر کے اندر داخل ہونا ممکن نہیں تھا. اس لیے ممکن نہیں تھا کہ کارکن ڈٹ کے تھے. لیکن شیل وغیرہ تو پھینکے، کوشش تو کی. سب کچھ کیا کہ بے ہوش ہو جائے، بھاگ جائے. لیکن ایک چیز ثابت ہوگی سارے سینیریو میں کہ کپتان کو جو برگر ٹیم کہتے تھے، کپتان کی ٹیم نے ثابت کر دیا کہ وہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں سے مضبوط ٹیم ہے. کپتان کے لوگ اب برگر نہیں ہیں. کپتان کے لوگوں نے لوگوں کو برگر بنا دیا. لوگوں کو یا لوگوں کا برگر بنا دیا؟ لوگوں کا برگر بنا دیا، لوگوں کو کی برگر بنا دیا. ان تمام قوتوں کو جو کپتان کو ختم کرنے آئی تھی. اب کپتان کیا کرے گا؟ آپ کا سوال اگلا میں خود ہی بتا چونکہ آپ نے اندر ہی خبر. کپتان تمام کیسز کا سامنا کرے گا، عدالتوں میں پیش ہوں گے. بالکل کپتان عدالتوں میں پیش ہوں گے. کپتان کو اگر جیل میں بھی جانا پڑا جائیں گے. کپتان سرنڈر کریں گے لیکن عدالت میں، کسی صورت میں پولیس میں سرنڈر نہیں کریں گے. فواد چودھری بھی کہہ رہے تھے کہ ہم پولیس کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے، ممکن نہیں ہے، عدالت کے سامنے کریں گے. کپتان کو ہر صورت میں جان سے مارنے کی کوشش کرنی ہے، اور اس طریقے سے کرنی ہے کہ الزام بھی نہ آئے اور کپتان حق بھی جائے. آپ کو پتا ہے کہ CNW ایک محکمہ ہے بلوچستان کا، اس محکمے کے ایک افسر کو ٹارگٹ دیا گیا تھا کہ آپ مت جیل میں ایک کمرہ تیار کریں، اور اس نے وہ کمرہ تیار کر دیا تھا، اور کپتان کو مت جیل میں رکھا جانا تھا. لیکن وہ کوئٹہ ہائی کورٹ نے، بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلے کے بعد وہ سارا کچھ ہو گیا. تو کپتان کے خلاف سازش تو بہت بڑی تیار ہے. اور میں آپ کو آج یہ چیلنج سے کہہ رہا ہوں، جن جن لوگوں نے کپتان کے خلاف سازش کی ہے وہ سیاسی قبر میں گرنے والے. اچھا، 18 مارچ کو کیا ہونے والا ہے؟ جس طرح سے ایفیڈیوٹ سامنے آ رہا ہے کہ خان صاحب جو ہے انہوں نے ایفیڈیوٹ دیا کہ 18 مارچ کو پیش ہوں گے. یقین دہانی کرائیے، 18 مارچ کو جا رہے ہیں پھر خان صاحب؟ بالکل خان صاحب جا رہے ہیں، اور خان صاحب کا جانا اور پیش ہونا یہ بھی پاکستان کی تاریخ کی ایک نئی چیز ہوگی. کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ 18 مارچ کو پولیس عمران خان کو ہاتھ نہیں لگا سکتی؟ پولیس ہاتھ بھی لگائے گی، پولیس شیلنگ بھی کرے گی، پولیس سب کچھ کرے گی، لیکن اس کے باوجود خان جائے گا اور پولیس خان کے لیے خود راستہ بنائے گی. اچھا، جب عدالت کہتی ہے کہ خان کو آنے دے، ایک ریلیف مل جاتا ہے، نہیں بھی ریلیف ملتا خان جاتا ہے. اس کیس میں صرف پیش ہی ہے اور کچھ نہیں ہے. تو پھر خان کی ٹیم پر فائرنگ یا خان پر فائرنگ یا شیلنگ ہوگی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ خان جو بیانیہ خان کا کہ یہ مجھے مارنا چاہتے ہیں وہ سچ ثابت ہو جائے. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں گزشتہ کئی روز سے مال روڈ پہ شیلنگ اور شہری علاقے میں اس طرح سے ہو رہی ہے. ابھی کیا آگے بھی آپ اس طرح کی صورتحال بنتی دیکھ رہے ہیں؟ اس سے ورسٹ، اس سے بدتر ہو جائے گی یا کچھ نرمی دیکھنے میں آ رہی ہے؟ نہیں، میری اطلاع ہے کہ اس سے بھی بدترین ہوگی، اور ہائی کورٹ کے حکم کو وقتی طور پر مانا جائے گا، آگے نہیں مانا جائے گا. کوئی چور راستہ ڈھونڈا جائے گا، بالکل ڈھونڈا جائے گا، اور کپتان کے ساتھ ہر وہ کھیل کھیلنے کی کوشش کی جائے گی جس کا ان کو ڈر ہے. ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ بیرون ملک سے ایک شخص پاکستان آیا ہے، ہو سکتا ہے وہ شخص ان کل کو درست کر دے اور اس کے بعد پاکستان کے اندر کوئی ڈائلاگ کا سسٹم شروع ہو جائے. بیرون ملک سے یاد آیا کہ شہباز شریف صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ہو سکتا ہے کچھ ہفتوں میں نواز شریف صاحب بھی آ جائے. آ رہے ہیں جی، نواز شریف صاحب اپریل میں آ رہے ہیں، میں بریک کر چکا ہوں. اچھا، نواز شریف صاحب اپریل میں آ رہے ہیں اور بذریعہ سعودی عرب آ رہے ہیں. تو کوئی کنڈیشن ایسی تو نہیں لگائی کہ خان صاحب جب جیل میں ہوں گے میں پھر آؤں گا؟ کنڈیشن تو یہی ہے ان کی، لیکن ہر خواہش پوری نہیں ہوتی. یہ خواہش پوری نہیں ہو رہی؟ بالکل نہیں ہو رہی. بہت شکریہ. رانا عظیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کتنی باتیں سچ ثابت ہوتی ہیں. کیا نواز شریف واپس آتے ہیں؟ کیا عمران خان عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں؟ اور عمران خان گرفتاری سے بچ سکتے ہیں؟ نہیں، آنے والا
وقت بتائے گا. دانش حسین کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.